या अय्युहन्नबी लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक। द सूरत नामा सूरत तहरीम ने और द मक्की सूरतों द मदनी सूरतों से ताल्लुक दे। द नाज़िल दो पैतिबार सरा द सूरत नंबर दे 107 और नाज़िल शुवी दे पस द सूरत हुजरात। द तरतीब पैतिबार सरा द सूरत नंबर दे 66 पस द सूरत तलाक। वजह तस्मिया व अव्वलनी आयात की मौजूद तो हर मुराबल में सीगत मुजारेदा और मज़दर तहरीम राजी नदीब को मुनासिबत सरा द सूरत नामे की खुदा सूरत तहरीम और दे तवे तस्मियत कुल फइसम दयोजुस्सरा माक़बल सूरत सरा पदरों तरीकों रब्तुने दी पागा रब्तुनों की योरा बता दे जिमक की सूरत हम शुरू या अय्युहन नबी सरा नुदा सूरत हम शुरू गई या अय्युहन नबी सरा नुदे दवजना वर पसीदा सूरत रावना जो मवजह दादा मख की सूरत की तरगीब वालों इताअत का पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक उस बड़ी सूरत की जोरन वर्ती आगा चाहता चिकन इताअत का पैगंबर न की खिलाफ का पैगंबर की तो तदीद वजना वर पसीदा सूरत रावना दरे मवजह दादा जिमख की सूरत की आगा उमूर बयाने दा चिदागे ताल्लुक द कुरान इसरो उस पदी सूरत की बयान द कुरान द हुकूक की तदी द वजना वर पसीदा सूरत रावल नूर हम रब्तुन अश्ता खुदा तरीकाली दावत सूरत बयान द हुकूक द ज़ौजियत और इताअत द पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खुलासा द सूरत दगा कि सूरत दो रुकूदी शेखुल कुरान द पंचमीर अल्लाह दी पकबर रहमतुन औली दावी खुलासा द सिंदुल दुरर पागे की ददी सूरत में खुलासा की अगता वेली कि पर सूरत की दनन नख खबरी सो खबरी नख खबरी और दगा नख वाला खबरी द सूरत खुलासा बागी की तालीम दे उम्मत ता तहजीर दे तखवीफ दे बिशारत दे ऐदा शांति द जिहाद ऐदा बयान दा दो किस्मों द जिहाद द शांति बयान द मिसाल द काफिर व खजू ऐदा मोमिनान व खजू द तोल चिराजमा की नख खबरी हुई और द नख खबरी दा द सूरत खुलासा इम्तियाजात द सूरत द इम्तियाजात उलटा सूरत मुमताज दे पर बयान द दो किस्मों जिहाद बात ऐदा शादी सूरत मुमताज दे पर बाज़ खबर द कुरान द पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात और द शादी सूरत मुमताज दे पर तरगीब द तौबे खालिस बात और दा सिनोरन बला शेख इम्तियाजात थी वो जिसने रोजगारिया पूरी नो बला शेख
द आयात द तर्जुमे नमख की मुख्तसर वाते शानी उसूल दर्तवेमा चिकम तफासीर हम नकल करे दे और यकीनन इमाम बुखारी रहमहुल्लाह अगर हदीस नकल करे दे उकुद हदीस थी अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा द नबी अलैहि सलाम आदत मुबारक दाऊ कि द माजीगर द रुसुबा अखबर कोर वालों तब चक्कर लगो हाल अहवाल मालूम लगा और द हाल कोर वाले चिकम जमास्ता माई भी दा हुई बदा ख्वाहिश हो कि पैगंबर जमान से ढेर साथी की वली दा यो फित्री खबर है सरे जी बचा में भी सरे हुई ढेर साथी मां सरनासो ढेर खबर में उसो नो हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कि ददी ख्वाला बचिलाल नो दी बोला कबीन जोड़ा कबीन शरबत बोला जोड़ा नो पदी की बोला बने टेम सेवा होला दा सब बुग़्ज़ नो दा मीना वा ज़मास्ता चिकन इमाइन दी द पैगंबर कोर वाला दा हुई मीना वा द पैगंबर सा चूंकि अब पुख्तानों का बन हारी नो बन बनी नो अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अम्मी हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी वापस किनाला मशवरा कर दिया सचल पकार दे नो द्वारो दा सलाव का समझौता होगा कि नबी अलैहि सलाम का जमा ख्वाल रागे नो मन बोलते हुए कि रस्ता दखले मुबारक ना तब मगाफिर हुई राशि बदबुई ना हुई और यकीनन दा मगाफिर का जो किस्म गया दे किस हुई बनी नो अम्मी हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ख्वाला चिरागे मागे वर्तना का को या रसूल अल्लाह नस्ता सु दखले मुबारक ना मालद मगाफिर हुई राशि नबी अलैहि सलाम को खुशबू खवा को बदबू को खना नो नबी अलैहि सलाम ना को तकबीने शरबत उसको के देशी के तकबीने दा मचल जब तक मगाफिर पाती को चलो जब आइंदा नहीं इस्तेमाल होते चाहता हुआ तो चाहता हुआ दगा खबरा अम्मी हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अम्मी आयशा का और क्या था पूरा हालात अल्लाह द जिब्रील को वास्तव में पैगंबर का नो अव्वल आयात की तंबीह व सजरना तंबीह नबी अलैहि सलाम पठान बात बंद लगा ना अल्लाह वाले बंद है माँ जी और शेर बता रहा करे देते वाले बंद हराम ना आज हुर्मत ना मुराद हुर्मत लुग़वी है शरई ना और यकीनन दालिमा ना दिलिमा कदा दिलिमा पर लंबा ने सो कोशो एतराज़ुना खत्म झगड़ा खत्म दायारानी कना मुख्तार दे और कुल दिया नुची मुख्तार कुल वे नु दालिमा तो हर्रमु पदी लिमा पदी लंबा निजाम तो कबूल नो अल्लाह करीम ए वही बजरिया वाले पैगंबर के इलावा नो अव्वल आयात की तंबीह वाली नो कुरान करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहन नबिय्यु ए नबी मोहतरम दाखिल समाना तमाशे उलमा से बड़ा मान या अय्युहन नबिय्यु ए नबी मोहतरम लिमा तुहर्रिमु मा वली बजान बंदई खुराक तहरा असो अहल्लल्लाहु लका चिरवा गई अल्लाह स्ता दफारा
دانا چولی حرام ہے نا نا ایجا حرمت مانا بنا گئے ایجا دا حرمت نموراد حرمت لغوی دی بندول او پدی مانی کڑ تایداد موجود دی خوچون کی وقت ما خام دی نو دید وجہ تایداد طرف تنظر نوزکائی دیوئی یا ایوہ النبی اے نبی محترم لما تحرم ولی پزان باندی بندی خوراک ما دا حرغ اسو چرواکری دی اللہ استاد پارا بیا وضاحت بھی گورا تب تقی مرغات تلاش گئی خوشحالی ادواجی کا دا اخپلو بیبیانو سیدہ جی اس توحیدی خمار لے کی موجودی اعتراض کرن کی اللہ دا ہوئی دا خلب اندول لپارا فورا ہوئی واللہ غفور رحیم اللہ بخون کے محروباناتی دانا چیسے گناہو خود شایع نشان خبر واللہ غفور رحیم اللہ بخون کے محروبانا دے قد فرض اللہ لکم قسم میں چھے خورا لیمان بدا دے ساتھ چل کی نو داگے ماتولو طریقہ بیان ہے قد فرض اللہ تحقیق مقرر کرے دے اللہ ستاسو دپارا فرض بمانا مقرر دانا چی پرس کرے دے اللہ پتا سبانی ماتول دا قسمونو ولیدہ پرس دیکھو فرض بمانا مقرر والے بمانوں کا قد فرض اللہ تحقیق مقرر کرے دے اللہ ستاسو دا پارا تحلت ایمانکم طریقہ ماتولو دا قسمون استانسو طریقہ دا ماتولو دا قسمون استانسو کم لے مقرر کرے دا ہوتا سورت مائدہ ویل لے یو کم نوے آیاتوں دورا آلتا موجود دا راڑو رو کا ضرورت نشتا خطا ویلی دا دورا یو کم نوے آیات سورت المائدہ مجھکائی دے ہوئی قد فرض اللہ تحقیق مقرر کرد اللہ ستاسو دا پارا طریقہ ماتولو دا قسمونو ستاسو واللہ مولاکم واللہ مولاکم اللہ معاون ستاسو دے وهو العلیم الحکیم او دا اللہ هو دے الحکیم دا حکمتن بادشاہ دے دسا بادشاہ دے دا حکمتن بادشاہ دے اور یقیناً دا اللہ پا ہر کار کی حکمت دے ماتا کی حکمت نہ خالی یو کارنا سیدہ جی ایوس آغا خبری تا اشارہ کی چی نبی علیہ السلام امی حفصہ تاوئی دا رضی اللہ تعالیٰ خبر والتراس کا چی ویا چاہتا ما خودیا با نیستی معلوم ویا چاہتا ما خودیا با نیستی معلوم آغا طرف تا اشارہ کی وَإِذَا او کلعا چی رآس کرا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو خبرا الہ بعضی ازواجی بعضی بیبیانو اخپلوتا حدیثا یو خبرا بعضی ازواجی مراد امی حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ سیدہ جی او یقیناً ما مالا سوکرا وَإِذَ او کلچ راس کرا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم الى بعض ازواجی بعض بیبیانو اخپلو دا کما بیبی امی حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیثہ یو خبر او کما خبر ہو چیزا با نستی معلوم ویما چاہتا ویما فلما پس ہر کلا توجہ کوا فلما پس ہر کلا چی خبرون امرو دی بی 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 پدی خبری سرا توجہ سادا قرآن تخب مینو گورا فلما پس ہر کلا
خبرول اکرل دی بیوی کم بیوی امی حفصہ رضی اللہ تعالی پس سبانی خبرول اکرل بیہی پدی خبری کم خبرہ پدی خبرہ چکم نبی علیہ السلام ورطا راز کرے چاہتا ہوئیلا امی عائشہ ہوئیلا رضی اللہ تعالی عنہ ازکا ہوئیلا کار یا ساتر پوز ندیخا زین کولاو کرو تا مینوا ای زماستا دا مینگو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہر یوی دا ہوتا تیرا پیغمبر ماسر دیر وقت دیر ماسر دیر ساتے کی ناستے چی ما ورطا خو کتے ما ورطا خبر ہوکے او ما تینا خواوے دادا ہوئی مینا و مینا سیدہ جی دادا ہوئی مینا و مینا نوزک آئی دے ہوئی فلما پس ہر کلا چی خبرون اکڑا دی بیوی بی پدی خبرا نو اختار اکڑا تا خبرا اللہ علیہ پا پیغمبر باندی و اظہرو مانا اختار اکڑا اللہ اختار اکڑا تا خبرا اللہ علیہ پا پیغمبر باندی وہی قدریہ تیتا سی سمجھوتا شوی دا دا سی خبری شوی اور ستا چی کم رازو تا چی حفصہ تویلو امی حفصہ رضی اللہ تعالی اگی عائشہ تو یعنی امی عائشہ رضی اللہ تعالی نوچی وہی بذریعہ خبر شو نبی علیہ السلام را عرفا بعضو نبی علیہ السلام خودن اکڑا آگی نبی علیہ السلام صرف عرفا معنی کھا عرفا نبی علیہ السلام خودن اکڑا داگی بازی تا آغا خبر چی دوی افشا کریوا چی دوی ورغل کریو بوجھ بھی صاحب عرفا خودن نبی علیہ السلام خودن اوپر آگئی چاہتا امی حفصہ تا بعدو دا بعد آغا خبری چیوی خوراول افشا کروا افشا مانا خوراول سیدہ جی ورپسی گورا وآرضا اعراضی اگو عن بعضنا دا بعضینا اختر کی ورطمون نانجار ہے نانجار ایکو پا بعض او باندی بعض خبر باندی زانی نانجار اور یقیناً دا اخلاق جو لوئی مقام چستا بمک کی اسرے زان دا ذکارو کہ تب زان ناغرد دانا چیئے تا خبر میں وزان پی ناغرد موارتا نانجار ہے دمک بختو کی ناغرد دمک شیخ غلام حبیب سے بری نانجار ہے اعراض دباد نو چکلا امی حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تچلا خبر ہو برکن فلما پسکلا چی خبر ورکو نبی علیہ السلام دیتا پدی خبر باندی قالت ویل کیا امی حفصہ رضی اللہ چا خبر درکو تالا حاضا ددیہی چا خبر درکو تا خبر غزمہ دا امی عائشہ بما بیٹی ہے ترے خبر کی سوکنا تجا خبر حالانکہ عالم غیر خودتا نہیں نبی علیہ السلام ورطوئی قالا ویل پیغمبر خبر کرمزو العلیم آغازات چپوہ دے پہر زبان دی الخبیر خبردار دے دہر سانا دا خبر ہے یا رب ان تتوبا الاللہ کتاسو توبا اباسی الاللہ اللہ تا فقط جواب نہ دے قائم مقام تا جواب دی جواب نہ دے قائم مقام تا جواب دی
जवाब महजूफ राव बासा फदालिका यलीकु बिकुमा पस दास्तासु दशान मुनासिब दा तो वो बात है दास्तासु दशान मुनासिब खबर दा बेहतर खबर है दास्तासु दशान ए वो सो है फकद पस्ताकीक माइल शबीजी कुलुबुकुमा सुन अस्तासु तो बीथा सता तो बीथा अगर चिबाजी मुफस्सिरीन वेली ची तहकीक का गशवी रिजुन अस्तासे दा हकना मंगलू सही दा खुदा माना ज्यादा बेहतर दा आया सियाक को सबक तो दा आया सियाक को सबक ए निदामत पर फेल बांधी दा सही दा मेलान इला तौबा ही कर यो सड़े अखपल पकड़ो बाती बेखमान शो नो दा मेलान इला तौबा देकर नो दा के मुताबिक माना वाली लगा नो दा माना दा बेहतर अदा ची तहकीक माइल शिवी जुल अस्तासो तो बेता नो दा गलतैन की तौबा और यकीनन निदामत है पर फेल बांधी दा मेलान इला तौबा दे अवरा उलूब कुमायो बिका तस्मीय पर सरा जमा वली ए ला एहतराम काबिल दिखा सामाइन दी दा सीने किताब की नज़र ना खबर शो मुसीबत व इन तज़ाहरा अलैहि औ कतासो तलहा जोड़वई अलैहि खिलाफ द पैगंबर यौमा देमाना व इन तज़ाहरा औ कतासो मस्ता कवई द यौबल अलैहि खिलाफ द पैगंबर नुफा इन्नल्लाह जवाबना जवाब लगाओ बस फला यदुरु इस सरत नशवर को तमा पैगंबर वली फ़इन्नल्लाह बस यकीनन अल्लाह करीम हुआ मौलाहु दा अल्लाह मरगर द पैगंबर दे व जिब्रीलु दा उस मुस्तकिल कलाम शो और जिब्रील मुब्तदा शो और ज़हीर दा खबर शो व जिब्रीलु और जिब्रील चिदे पुख्तो की बड़ा माना कहना व जिब्रील और जिब्रील चिदे व सालिहुल मुमिनीना और नेकान मोमिनान वल मलाइकतु और नूर मलाइक चिदी बादद आलिका फजदीना ज़हीरा मलकरी द पैगंबर दी अमला तड़ी द पैगंबर दी ज़हीरा इमदादियान द पैगंबर दी ज़हीर इसमें जिन्स के पमाना द जमे दिया ज़हीरा ए मुज़ाहिरून लहू सही ना जी मुज़ाहिरून लहू असा रब्बहु ए दाता के वस्पे की दा बरुस्तु असा रब्बहु करीबदा रब द पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर दिन की कुरान की आसार आगल लगी नो पमाना द वजूद दी सेवा दगी सेना जे आज पमाना द करीब सही ना जी आसा रब्बु करीबदा रब द पैगंबर अयुबदिलहु माना में अलग में गलत हुई अयुबदिलहु ची बदल की वर की दाता अज़वाजन बीबियाने खैरम मिन कुन्ना वरा मिन कुन्ना अस्तासोना मुस्लिमातिन मुमिनातिन कानितातिन ताइबातिन आबिदातिन साइहातिन सय्यिबातिन व अबकारा खुबसुया कचरी दे तासोला तलाक दर की कचरी दे तासोला तलाक दर की और या साथ है कि पैगंबर अखबल कोर वाले लचर तो तलाक न हुआ करी या साथ कचरी देता सुला तलाक दर ना बुरुष किया हुआ है ना मक्की बना हुआ है कचरी देता सुला तलाक दर
मुसकाई देवी मुस्लिमातिन लफ्जी माना को मुस्लिमातिन मुसलमानानी मुमिनातिन मुमिनानी कानितातिन ताबिदारी ताइबातिन तौबा इस्तुकी आबिदातिन इब्न अब्बास से हुई मुवहिदी साइहातिन रोजादारी साइहातिन तलबगारी इल्म सय्यिबातिन वंडी व अबकारा और पेगली कुछ भी साहब अजब एतराज राजी उलमा पढ़ी कोई तालिबात बम कोई नासी कि चलो जी मुस्लिमातिन मुमिनातिन कानितातिन ताइबातिन आबिदातिन साइहातिन और दगा शांति व अबकारा ताखुसिफत हुसैयिबातिन पंडी तमाशे गुलाम अभी से बखैस्ता खबर को आगे तो सबब हुआ अता तसुकु ये तो सबब हुआ अपना तकड़ा आलिम दोषा ताला बद खैस्ता वंद कोंड बोरा अब खुशाल हैं खुशाल बुझा जितो इतो कोंड बोरा आई जो बोरा सही बात ना पसीबत के ये सही लगा तो पैगंबर की सुबह कुरान में नमाज़ की कमी मैं दी तमाम सी बात पावी देखला सिर्फ यो अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा तो ये बिसाब तमाम सी बात दिन जवाबदार चियरा दा पेगला जिनेनी दली पर मुकाबले के दा कोन डगरा दा तो कोन पर इंतजाम ज्यादा हुई तक ची दली तजुर्बा ही करो कोन बसंग संभाले पसनोर पर संभाली पसना दा तजुर्बा कारी या अय्युहल्लज़ीना आमनू ऐ मोमिनानो कु अनफुसकुम बच गई अक़ल ज़ालुना लफ्ज़ी माना खैस्ता माना दादा या अय्युहल्लज़ीना आमनू ऐ मोमिनानो बच गई अक़ल मलगरी व अहलीकुम और ऐलो अयाल अक़ल ताबिदार अक़ल नारा दबूरा वक़ूदु अन्नास ची खशाक दागी शुक्र नबी से बड़ी बालन दागे बालन मुबरता खशाक हुआ तो बालन खलक बवी वल हिजारा और गटी बवी और पति बात में तफसीर करो आग सूरत बकरा की जिदा आम गटी ने दिखा या खुदी की ऐद आग माबूदान चिकम उद्वी तो ताकत न मुजस्मे जोड़े को या बदून को मक्के उबर दिया दबी जो ज़मीला कोल लपारा या पति की ऐद हिजारा न मुराद अगर गुगल कारकोल वगैरह अगर मुराद दी चोर की सेवा की बदून पैदा की या शिद्दत आज़ाम तरफ ते इशारा दा चिद दुनिया दा वो हर चीज़ी वो का जनसीनी द जहन्नम दा सोल द चिदा का तो नपरी अल्लाह इतना को साथी अलैहा ची मुकरर भी पदी बांधी मलाइकों दिलाज़ुन सख्त जबी वाला शिदादुन सख्त ताकत वाला दिलाज़ुन एफिल अक़वाल शिदादुन एफिल अफ़आल